तब्दीली वहां नहीं रही, तब्दीली क्यों निकाला मुझे? तो हम आपकी भी इंसेंट बजा देंगे। नाम घसीटा तो मेरा नाम जवान देंगे। The United States ended 20 years of war in Afghanistan. Pakistan responded. PAF, while staying within Pakistani airspace, Pakistan Air Force shot down 2 Indian jets. I hope you like the tea. The tea is fantastic. जी अस्सलाम वालेकुम। आप देखेंगे आज G4 खरीदा का खुसूसी प्रोग्राम। आज 27 फरवरी है। पाकिस्तान का जो सरप्राइज डे था उसके 4 साल आज मुकम्मल हो गए हैं। पुलवामा हमले से ये कहानी सारी की सारी शुरू हुई। 2019 आ गया। मोदी सरकार ने अपने पॉलिटिकल गेन्स के लिए, अपने सियासी फ़ायदों के लिए, अपने अवाम के अंदर पाकिस्तान दुश्मनी के जज्बात को मनफी अंदाज में उभारने के लिए, उनको पॉलिटिकली कैश करवाने के लिए एक फेल ऑपरेशन किया 26 फरवरी का बालाकोट में, जिसका बहुत स्विफ्टली और बहुत क्विकली रिस्पॉन्ड किया। सिर्फ अपनी तमाम जिम्मेदारियों का पास रखते हुए, अपनी तमाम कौमी और बैनुल-अक़वामी जिम्मेदारियों का और एक पुरअमन जिम्मेदार मुल्क की तमाम इंटरनेशनल लिमिटेशंस, तमाम नेशनल लिमिटेशंस, तमाम कौमी बैनुल-अक़वामी कवानीन का ध्यान रखते हुए, ख्याल रखते हुए, उनकी हुदूद व क़यूद के अंदर पाकिस्तान ने अपने दिफा का, अपने जवाब देने का एक हक महफूज रखते हुए 27 फरवरी को ही 24 घंटों से भी कम वक्त के अंदर भारत को ऐसा जवाब दिया कि उसकी नस्लें याद रखेंगी। मोदी सरकार की नस्लें याद रखेंगी कि पाकिस्तान को, पाकिस्तान के अवाम को, पाकिस्तान की फ़ौज को चैलेंज नहीं किया जा सकता, क्योंकि ये खुद सबसे चैलेंजिंग नेशन है। इस कौम ने, इस पाक फ़ौज ने, जिसके पीछे पूरी कौम खड़ी है, बहुत सख्त हालात झेले हैं और बड़ी बहादुरी से झेले हैं। और इसमें खुदा की मदद के साथ, अवाम की फतह के साथ, अवाम का अफवाज पाकिस्तान की पुश्त पे होने के साथ जो कामयाबियां समेटी हैं, उसकी दुनिया भर में कोई मिसाल नहीं मिलती। बहरहाल 27 फरवरी को आज 4 साल मुकम्मल हो चुके हैं। मैं यहाँ पर आज़ाद कश्मीर में सुंधाड़ के मकाम पे मौजूद हूँ। यहाँ से 500 मीटर दूर मैं आपको लेके चलूँगी एग्जैक्टली वही मकाम, वही स्पॉट जहाँ पे 27 फरवरी 2019 को पाकिस्तान ने एक भरपूर जवाब दिया भारत को, और भारत के 2 तैयारे मार गिराए, जिसमें से एक उनका एयरक्राफ्ट, एक उनका जंगी एयरक्राफ्ट पाकिस्तान की हुदूद के अंदर आके गिरा। एंड द रेस्ट इज हिस्ट्री। बाकी सब कुछ आप भी जानते हैं, पूरी पाकिस्तानी कौम जानती है, पूरी दुनिया जानती है। अभिनंदन, भारत का एक फाइटर पायलट, उसे गिरफ्तार किया गया और उसको बड़ी इज्जत के साथ पाकिस्तान में सोल्जर एप्रोप्रिएट उसको एक बिहेवियर दिया गया, उसको एक ट्रीटमेंट दिया गया, जिसकी खुद अभिनंदन ने भी अप्रिसिएशन की और वो यहाँ से उसकी तारीफ करके आया। लेकिन बहरहाल 27 फरवरी, पाकिस्तान कोई जंग से मोहब्बत करने वाला मुल्क नहीं है। पाकिस्तान जंग नहीं चाहता, पाकिस्तान अमन चाहता है। लेकिन अगर जंग हम पे मुसल्लत कर दी जाती है तो उसका बेहतरीन जवाब देने की पाकिस्तानी अवाम, पाकिस्तान की फ़ौज भरपूर सलाहियत रखती है। तो 27 फरवरी जंग को सेलिब्रेट करने का दिन नहीं है, सिर्फ दुनिया को ये दिखाने का दिन है कि हमारे पास सलाहियत मौजूद है, और उस सलाहियत के होते हुए भी अपना दिफा करने का हक महफूज रखने के साथ साथ हम भरपूर जवाब देने की सलाहियत और ताकत रखते हैं। तो यहाँ सुंधाड़ से सिर्फ 500 मीटर दूर मैं आपको ऊपर लेके जाऊंगी। कासिम कैमरामैन हमारे साथ मौजूद हैं, आपको साथ लेके जाएंगे। सुंधाड़ आज़ाद कश्मीर में इस वक्त मौजूद हैं। यहाँ से 500 मीटर ऊपर हमें चलना पड़ेगा, आपको साथ साथ लेके चलेंगे जहाँ पे एग्जैक्टली वो स्पॉट मौजूद है। वहाँ पे
لوگوں سے بات کریں گے 4 سال گزرنے کے بعد ان کی یادداشتوں میں کیا محفوظ ہے. کچھ دیگر آفیسرز کے ساتھ بھی ہم کوشش کریں گے کہ ان کو ہم لوکیٹ کر سکیں جو اس وقت فرسٹ رسپونڈرز تھے فرام دا ملٹری سائڈ, کہ انہوں نے کس طرح سے ابھی نندن کو جو ہے وہاں پہ موجود پایا, کیسے اس کو لے کر گئے. آئی مین وی وڈ ریکال دا ہول ایپیسوڈ جسٹ ٹو ٹیل دا ہول آف دا ورلڈ کہ پاکستان از اے پیس لونگ نیشن, اٹس اے پیس لونگ کنٹری. پاکستان کی فوج جنگ نہیں چاہتی, کسی سے دشمنی نہیں چاہتی, لیکن اگر جنگ ہم پہ مسلط کی جائے گی پاکستان کے عوام پر, پاکستان کی ریاست کے اوپر, تو پھر ہم دفاع کرنا بھی جانتے ہیں اور اپنے دفاع کو نبھانا بھی خوب جانتے ہیں. سو آئیے میرے ساتھ. ونگ کمانڈر ابھینندن کا جہاز جب 27 فروری 2019 کو پاکستان کے ایئر فورس کے شاہینوں شہبازوں نے مار گرایا, تو اس کے بعد جب ابھینندن کا جہاز یہاں پر گرا ہے تو اس کے بعد جو یہاں کے مقامی لوگ ہیں سب سے پہلے محمد طیب ان کے پاس پہنچے اور محمد نواز ان کے پاس پہنچے. السلام علیکم محمد طیب صاحب. وعلیکم السلام. اچھا, آپ نے کیسے دیکھا ابھینندن کا جہاز گرتے ہوئے اور آپ کی پہلی سوچ کیا تھی؟ آپ سب سے پہلے پہنچے تھے اس کے پاس؟ جی میں گھر میں بیٹھا ہوا تھا تو اوپر جہازوں کی آواز بھی آ رہی تھی اور دکھائی بھی دے رہی تھی. اتنی دیر میں ایک جہاز کو ہٹ ہوا, وہ ادھر کریش ہوا, نیچے گرا, تو ہم دوڑ کے ادھر پہنچے تو ابھی نندن ادھر کھڑا تھا, تو اس کے ادھر بازو پہ فلیگ لگا ہوا تھا انڈیا کا. تو اس نے پوچھا کہ یہ کون سی جگہ ہے, تو ہمارے ایک بابا انہوں نے بولا کہ یہ انڈیا میں ہو تم. تو اس نے انڈیا کے نعرے لگانا شروع کر دیے, تو ہم کو پھر جوش آ گیا, ہم نے پاکستان زندہ باد کے نعرے لگائے. تو اس کو معلوم ہو گیا کہ میں پاکستان میں ہوں, انڈیا میں نہیں ہوں, کہ انہوں نے غلط کہا ہے. تو اس نے بھاگنا شروع کر دیا, ہم اس کے پیچھے ہوئے. اس نے 1-2-3 فائر بھی کیے. پھر وہ نالے میں پہنچا ہے, وہ ادھر ہمارا ایک ساتھی نالا ہے اس میں پہنچا, تو ہم اس کے پیچھے تھے. تو ادھر ہم نے ادھر پکڑ لیا. اتنے میں پاک آرمی آ گئی, جو ہم سے دلائی ہوتی تھی ہم نے اس کی خوب, تو پھر آرمی کے حوالے کر دی. اچھا, تو آپ کی پہلی سوچ کیا تھی؟ آپ کا جو پہلا تاثر تھا وہ کیا تھا؟ پہلا تاثر یہ تھا کہ ہم کو یہ تھا کہ یہ شاید پاکستان کے 2-3 دن پہلے اوپر راولاکوٹ کی سائڈ پہ جہاز پہ انڈیا والوں کے آئے تھے. تو ہم نے بولا کہ یہ ہمارے پاکستان کے جہاز ہیں, کوئی ٹریننگ کر رہے ہیں یا کوئی اس طرح کا, تو شاید ہمارا کوئی اپنا جہاز کلیش ہو گیا. تو ہم نے پہنچے کہ سب سے پہلے کوئی اپنا پائلٹ ہوگا, اس کو بچانا ہے, دیکھنا ہے کیا ہوا ہے, کیا سسٹم. جب ہم ادھر پہنچے تو جب ہم کو پتہ چلا کہ یہ انڈیا کا, تو پھر ہم کو یہ تھا کہ اس کو ختم کرنا ہے. یہ تو پاک آرمی کی مہربانی ہے کہ انہوں نے اس کو بچا لیا. اچھا, آپ کا یہ تھا کہ ان کو ختم کر دیں؟ جی ان کو ختم. یہ آئے روز ہمارے ادھر کشمیر پہ فائرنگ کرتے ہیں, شیلنگ کرتے ہیں, ہمارا بہت نقصان ہوتا ہے. تو اس لیے ہمارے اندر ان کے لیے بہت غم و غصہ تھا. تو ہم کا انڈیا کا نام سن کے تو ویسے بھی ہم سے برداشت نہیں ہوتا. تو جب ہم نے دیکھا کہ ابھی تو ہمارے پاس آیا ہوا ہے, تو پھر ہم نے دھلائی بھی کی ہے. تو ہمارا دل تو یہی تھا کہ اس کو مار دیں بغیر, بٹ پاک آرمی آ گئی تو اس نے بچا لیا. لیکن کشمیری ویسے بڑے امن سے محبت کرنے والے لوگ ہیں. میں خود کشمیری ہوں, تو مجھے پتہ ہے کہ کشمیری چاہتے ہیں کہ امن ہو, اس پار بھی اور اس پار بھی, اور کشمیریوں کو اپنی زندگی اپنے حق سے جینے کا موقع دیا جائے. ایسی بات ہے؟ وہ تو ہے, مگر وہ امن کے لیے نہیں آیا تھا نا. اگر امن کے لیے آتا تو ہم اس کو ویلکم کرتے, مگر وہ تو جنگ کے لیے آیا تھا. اور جس طریقے سے کوئی آئے گا ہم اس کا اسی طریقے سے جواب دیں گے. اگر امن کے لیے آئے گا تو ہم اس کو ویلکم کریں گے, اگر لڑائی کے لیے آئے گا یا کوئی اور مقصد کے لیے آئے گا تو ہم اس کا آگے سے اسی طرح کا ویلکم کریں گے. اچھا, 26 کو جب بھارت نے بالا کوٹ پہ ہمارا ایک کوا مار دیا تھا اور ہمارے کچھ درخت شہید کر دیے تھے, 26 کو مجھے یاد ہے کہ 26 کو جب یہ واقعہ ہوا, بھارت نے نہ صرف پاکستان کی حدود کی خلاف ورزی کی بلکہ امن کی بھی خلاف ورزی کی, بین الاقوامی قانون کی بھی خلاف ورزی کی, اور ایک جنگی جنون میں اس نے وہ حرکت کی جو کہ نہیں کرنی چاہیے تھی. مجھے یاد ہے کہ پوری قوم بڑی ڈاؤن تھی. آپ بھی ایسا ہی محسوس کر رہے تھے اس وقت؟ جی دیکھیں نا کہ وہ انڈیا کا ہے, تو وہ ادھر ہمارے کشمیر میں آئے تو کچھ بھی نقصان کرے, چاہے کوا بھی مارے, وہ بھی ہمارے کشمیر کا پرندہ ہی ہے. تو ہم کو غم غصہ تھا کہ وہ اس کی اتنی جرت کہ ہمارے ادھر کشمیر میں آ جائے. تو ویسے بھی دیکھیں ادھر جو مقبوضہ کشمیر ہے ادھر آئے روز وہ ظلم کرتے ہیں, اس لیے ان کے ہمارے دل میں بہت غم و غصہ ہے. تو جو ہم نے کیا وہ آپ نے دیکھ لیا ہوگا, تو آئندہ بھی اگر وہ اس طرح کی کوشش کرنا چاہیں تو ہم تیار ہیں. نہ صرف پاکستان کی فوج تیار ہے بلکہ پاکستان کی عوام بھی تیار ہے. اچھا, آپ محمد طیب کے ساتھ ہی تھے, آپ نے کیا دیکھا اور آپ کا پہلا جو تاثر تھا, پہلا جو ریئیکشن تھا وہ کیا تھا؟
ہم نے جب دیکھا یہ پیر گلی ٹاپ کی طرف سے جب جہاز کو ہٹ ہوا ہے تو ہم دونوں اکٹھے تھے، ہم دونوں ایک ہی موٹر سائیکل پہ بیٹھے ہیں، تو نکل پڑے ہیں کہ ہم جہاز کے ساتھ ساتھ ہی۔ جب ہم وہاں پہ پہنچے تو وہ مجھے تو پتا تھا چھتری دیکھ کر، میں کیونکہ آرمی ریٹائر ہوں اچھا، جی، تو مجھے پتا تھا کہ یہ، تو وہ جو پیراشوٹ سے اتر رہا تھا تو آپ سمجھ گئے تھے؟ میں سمجھ گیا تھا کہ اس کے پیراشوٹ کے اوپر انڈیا کا جھنڈا لگا ہوا تھا، میں نے کہا یہ انڈین ہے۔ وہاں پہ پہنچے ہیں تو وہ چھتری وغیرہ کھول کے نا تو نیچے نالے کی طرف جا رہا تھا۔ طیب بھائی رائٹ سائڈ سے گئے، میں لیفٹ، پہاڑی کے لیفٹ سائڈ سے آیا ہوں۔ اور آپ دونوں پہلے بندے تھے جو اس کے پاس گئے؟ جی جی پہلے، تو میں جب لیفٹ سائڈ سے واپس آ رہا تھا، پہنچا ہوں، تو انہوں نے پہلے قابو کیا ہوا تھا جی۔ تو آپ نے کیا پوچھا یا اس نے پہلے کیا بات کی؟ اس نے تو پہلے وہی بات کہ اس نے سمجھا میں کہاں ہوں؟ میں کہاں ہوں، اس نے وہ تو سمجھا کہ میں مقبوضہ کشمیر میں گرا ہوں، آ کے جے ہند کا نعرہ لگایا اس نے۔ تو واپس بیگ ریٹرن جب اس کو جواب ملا کہ اللہ اکبر کا، تو پھر وہ سمجھ گیا کہ میں رانگ سائڈ پہ۔ اور آپ کے اندر بھی محمد طیب کی طرح غصہ تھا؟ غصہ اتنا تھا کہ بس کیا بتاؤں، کہ ہم بتا نہیں سکتے ہیں۔ ہمارا، میں تو ایک آرمی پرسن ہونے کی حیثیت سے یہ اس حق میں نہیں تھا کہ اس کو ریلیز کیا جائے، واپس کیا جائے؟ ریلیز کیا جائے یا اس کو موقع پہ مارا جائے، کیونکہ آرمی کے قوانین کے مطابق جب کوئی بھی قیدی ہو جاتا ہے تو اس کو مارنا جو ہے نا وہ قانون کی خلاف ورزی ہے۔ لیکن ریلیز کرنے کے آپ حق میں تھے کہ 2 دن کے اندر ہی، 3 دن کے اندر ہی ابھینندن کو واپس بھیج دیا تھا بھارت۔ پاکستان نے ایک اچھا جسچر دیا تھا، نہ صرف پوری دنیا کو بلکہ ایک دنیا کے امن کے لیے بھی، کہ ہم مزید جنگ نہیں چاہتے۔ آپ اس سے اتفاق کرتے ہیں؟ جی بالکل، یہ تو اس وقت اس کے موقع کی مناسبت سے بہت اچھا فیصلہ تھا پاکستان کا ہی، اور یہ بڑا پن تھا پاکستان کا عالمی قوتوں کو بتانے کے لیے کہ جی ہم مطلب ہے کتنے مہمان نواز بھی ہیں اور ہم رحم دل بھی ہیں۔ اور ابھی 27 فروری کو آج 4 سال ہو گئے ہیں، تو 4 سال پرانا یہ واقعہ لگتا ہے آپ کو، یا آج بھی یہ تازہ ہے واقعہ آپ کی یاد میں؟ یہ آج بھی اسی طرح تازہ ہے، میری آنکھوں کے سامنے نظر آ رہا ہے اسی طرح۔ آپ تو آرمی ریٹائر ہیں، تو اس قسم کے کوئی واقعات، اس قسم کے کوئی اچھوتے کہنا چاہیے، منفرد کہنا چاہیے، کیونکہ اپنی نوعیت کا یہ ایک الگ واقعہ تھا، کوئی ایسا واقعہ پہلے آپ کی پروفیشنل لائف میں ہوا، یا یہ آپ کی پروفیشنل لائف یا اس کے بعد کی ریٹائرمنٹ کی بھی لائف کا سب سے بڑا واقعہ تھا؟ یہ میرا مطلب سروس کے دوران ایسا واقعہ میں نے نہیں دیکھا ہے، اور اس کے بعد بھی یہ زندگی کا یعنی کہ منفرد واقعہ ہے، اور یہ میں داد دیتا ہوں اپنی ایئر فورس کو، اس معناز افیسر کو جس نے اتنا بڑا کارنامہ کیا اور قوم کا سر جو ہے وہ فخر سے بلند کر دیا۔ ابھی میرے ساتھ موجود ہیں چچا عبد الرحمان، اسی جگہ پہ جہاں پہ ونگ کمانڈر ابھینندن گرا، اس کا جہاز گرا۔ چچا عبد الرحمان نے کس طرح رسپونڈ کیا پاکستان کی مہمان نوازی، دشمن کے لیے بھی، جنگ کے دوران بھی، کیونکہ جنگ کے دوران بھی انسانیت کا خیال رکھنا ایک بنیادی اصول ہے، ایک بنیادی ایتھک ہے، نہ صرف قوانین کی بلکہ سب سے بڑھ کے ہمارے مذہب کے اندر اسلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ جنگ کے دوران بھی جو جنگی قیدی ہوں ان سے آپ اچھا سلوک کریں، انسانیت کا آپ خیال رکھیں، عورتوں کو نقصان نہ پہنچائیں، بچوں کو نقصان نہ پہنچائیں، جو جنگلات ہیں، درخت وغیرہ ہیں، ان کو نقصان نہ پہنچائیں۔ بہرحال جو انسانیت کا ایک ایلیمنٹ ہے، نہ صرف اسلام کے اندر، پاکستانیوں کے اندر، بلکہ پوری انسانیت میں، اس کو چچا عبد الرحمان نے کس طرح فالو کیا؟ السلام علیکم چچا عبد الرحمان۔ وعلیکم السلام۔ بڑی مہربانی ہم سے بات کرنے کے لیے، اور آپ سب سے پہلے پانی لے کے گئے ابھینندن کے لیے، ونگ کمانڈر ابھینندن کے لیے۔ میں سب سے پہلے گھر میں تھا، وہاں پہلے تو شور شرابہ تھا فضا میں، تو جہاز کوئی ادھر آ رہا ہے کوئی ادھر جا رہا ہے، اس کے بعد سب جہاز جو ہے نا اس طرف نکل گئے۔ تھوڑی دیر کے بعد جو ہے جہاز آیا اور اس کو آگ لگی ہوئی تھی اور اس کے شعلے نکل رہے تھے۔ پھر ہمارے گھر کے تھوڑا آگے جا کے تقریباً 2 کلومیٹر آگے جا کے وہ گرا ہے۔ گرنے کے بعد تقریباً آدھے گھنٹے کے بعد پیراشوٹ ہمارے گھر کے سامنے ہی پہاڑی کے اوپر سے آ رہی تھی، تو میں نے سوچا کہ شاید یہ ہمارا کوئی پاکستانی پائلٹ ہے، تو میں نے پانی لیا، ایک جگ میں پانی لیا، ساتھ ایک گلاس ہی لیا، وہاں پہنچا
इतनी देर में वो ऊपर ही था, मैं अभी तक वो गिरा नीचे नहीं आया था, तो मैं वहाँ पहुँच जाता, फिर वो नीचे आके गिरा। गिरने के बाद जब मैं उसको देखा, उसका जो है ना ये झंडा फ्लैग लगा हुआ था, भारत का। ये तो भारत का था, इंडिया का था, उसका पूरा फेस ही इंडिया का था। फिर मैंने उसने मुझे बोला कि आप ऐसा करें प्लीज़, मेरी हेल्प करें। मैंने बोला क्या हेल्प करें? बोलता कि मेरी कमर टूट गई है, मुझे पानी पिलाएं। मैंने उसको बोला कि आप पिस्टन नीचे रखें, मैं आपको पानी पिलाऊंगा। तो मेरे पास और कोई असला नहीं था, कुछ भी नहीं था, लेकिन उसने अपना पिस्टन नीचे नहीं रखा। फिर उसने एक हवाई फायर किया, मेरे ऊपर नहीं किया, वैसे हवाई फायर किया। उसके बाद फिर मुझे कहता है कि आपके पास मोबाइल है, मुझे मोबाइल दें। मैंने बोला मोबाइल तो मेरे पास है, लेकिन उसमें बैलेंस नहीं है। फिर कहता है ये कौन सी जगह है? मैंने बोला ये इंडिया है। मैंने बोला अभी तक हमारी आर्मी उस टाइम अभी पहुंची नहीं थी, तो मैंने बोला ये इंडिया है। इंडिया कौन सी जगह? मैंने बोला ये इंडिया आपका किला है। फिर उसने ये हिंद का नारा लगाया, हाथ ऊपर किया। थोड़ी देर के बाद हमारी पब्लिक जो है ना, सिविलियन, ये पहाड़ी के ऊपर आ गए और शोर शराबा किया कि इसको पकड़ो, इसको मारो, ये काफिर है। फिर वो अपनी पैराशूट की रस्सियाँ उसने खोली और बैठ के उसने जनाब कोई कागज़ निकाले, जेब से एक कागज़ निकाला, इतना सारा टुकड़ा था, उसको उसने ताबीज़ बना के निकला। उसके बाद दूसरा निकाला, वो तो खा नहीं सकता था क्योंकि वो बड़ा पेपर था, वो उसको टुकड़े टुकड़े करके फेंका। फिर मैं उसके और नज़दीक चला गया, लेकिन मुझे पता था कि आज अगर यहाँ से ये निकल गया तो ये तो कहीं छुप जाएगा, तो रात को निकल जाएगा इंडिया में। आज जो कुछ भी होगा, लेकिन इसको जाने नहीं देंगे। फिर वो खड़ा हुआ और फायर करके वो भागा नीचे। हमारी रोड थी घर के साथ, उधर रोड में। फिर थोड़ी देर के बाद वो आगे हमारे गांव की तरफ निकला, लेकिन फिर वापस हो गए। जहाँ जहाज गिरा ना, उसी तरफ वो गया। आगे नाले में गया तो नाले में हमने उसको पत्थर भी मारे हैं, लेकिन वो नाले में गया तो वहाँ उसके ने क्या किया कि छलांग लगाई पानी में गया। वहाँ से उसने पानी पिया, पानी पी के फिर जनाब वो भागना शुरू कर दिया। इतनी देर में हमारे आर्मी के 2 जवान जो है ना वो आ गए, उन्होंने हवाई फायर किया। जब उन्होंने हवाई फायर किया तो वो एंड अप कर गया। उसने अपना पिस्टल नीचे रखा, हाथ ऊपर कर लिए। मैंने उसको जाके बाजू से पकड़ लिया, पकड़ के उसको नीचे कराया, नीचे पानी था। फिर मैं मारना शुरू कर दिया। फिर और भी आदमी सब आगे, आर्मी वाले ने जो है ना वो इधर से पकड़ा हुआ था, कैप्टन साहब थे, मैं ना तो नहीं जानता, एक सिपाही था अकरम नाम का। तो उन्होंने बोला कि अभी चाचा इसको मारना नहीं है, ये हमारे अंडर में आ गया, हैंड अप कर गया, अभी मारना नहीं, इसको छोड़ दो, अभी इसको पकड़ के लेके जाते हैं। फिर उस वहाँ से पकड़ा और पकड़ के उसको गाड़ी में बैठाया, गाड़ी में बैठा के पता नहीं फिर कहाँ लेके गए उसको। फिर हम लोग फिर चले गए जहाँ जहाज गिरा, फिर उधर चले गए। बस इतनी बात। अच्छा, आप जो पानी लेकर गए थे वो पानी नहीं पिया अभिनंदन? पानी नहीं पिया। उसने बोला, मैंने उसको बोला ना कि आप पिस्टन नीचे रखें, मेरे पास तो असला नहीं है ना, कुछ भी नहीं था, तो आप इसको नीचे रखें, मैं आपको पानी पिलाऊंगा। मेरा ये था कि जब ये नीचे रखेगा ना, पिस्टल अपना नीचे रखेगा, मैं पानी लेके पास जाऊंगा, इसको पकड़ लूँगा, काबू कर लूँगा। मेरे इतने जज्बात थे उस टाइम, इतने जज्बात थे कि मैं कहता था कि इसको एक बार जो है ना यहाँ से पकड़ूंगा। और उसने पिस्टल नहीं नीचे रखा, इसलिए फिर। अच्छा, ये वो पाकिस्तानियत के जज्बे। उम्र क्या होगी आपकी? मेरी उम्र 65 है। 65, लेकिन आपके अंदर वो एक जज्बा आ गया, एक नौजवान पाकिस्तानी का। हाँ, क्योंकि ये इंडिया में कितनी दफ़ा ये 61 में भी, 65 में भी, 71 में भी इन्होंने कितना हमारे ऊपर इधर बमबारी की, क्योंकि यहाँ हमारे पास गोले पड़ते रहे। लेकिन हम लोग इंशाल्लाह दिलेर हैं, बॉर्डर के रहने वाले हैं ना, तो हम लोग बुज़दिल नहीं है। इंशाल्लाह जनाब उनको मुंह तोड़ जवाब देते हैं, ऐसी बात नहीं। और अब 27 फरवरी को 4 साल हो गए हैं, तो अभी भी ये वाक़या आपके लिए ताज़ा है? ताज़ा है, इंशाल्लाह हमारे लिए ताज़ा है। इस वाक़ये की क्या याद, मतलब जब मैं पूछूं कि आपकी एक इस वाक़ये से जुड़ी हुई अच्छी याद है, किस तरह आप बयान करेंगे कि वो याद क्या है इस वाक़ये की? एक अच्छी याद के तौर पे आप याद रख। अच्छी याद करेंगे इंशाल्लाह। और वो अच्छी याद क्यों है? इसीलिए कि हम तो मुसलमान हैं ना,
ہمارا جذبات ہے وہ تو انڈیا کا درندہ تھا، وہ تو ہمارا پاکستان میں اسی لیے آیا تھا ہمارے کو نقصان کرنے کے لیے، لیکن اس کا نقصان جو ہے نا منہ توڑ اس میں ہمارے پیرنٹ نے انشاءاللہ اس کو جناب یہاں یہ پہاڑی جو ہے یہ پیر گلی یہاں اس نے ہٹ کیا، تو پھر اس نے وہاں سے جو ہے نا یہ پیراشوٹ کے ذریعے پھر یہاں آیا۔ اور جب 26 کو بھارت نے وہ ایک بزدلانہ واقعہ کیا تھا پاکستان میں بالا کوٹ کا، جس میں ہمارا ایک کوا بیچارہ جو ہے وہ جاں بحق ہو گیا، مر گیا، وہ کوئی درخت ہمارے جو ہے نا زیادہ تر ہمارے درخت جو ہے نا وہ شہید کر دیے، شہید کیے گئے اور کچھ بھی نہیں ہوا تھا۔ تو اس وقت آپ کے جذبات کیا تھے؟ اس وقت بھی ہمارے بہت جذبات تھے، غصے میں تھے آپ؟ غصے میں تھے کہ یہ جو ہے نا درندہ جو ہمارے کتنے کشمیری جو ہیں ان کو کتنی زیاسیاں ان کے ساتھ ہو رہی ہیں، کتنی ان کے ساتھ بچوں کے ساتھ، عورتوں کے ساتھ، بچیوں کے ساتھ، یہ تو بہت ہے ہی ہند ہے کافر ہے نا، لیکن ہے کہ اس نے بہت بڑی زیاسیاں کی ہمارے مسلمانوں کے ساتھ کشمیر میں۔ وہ جذبات پھر اس لیے ہمارے وہ جذبات ہیں کہ ہمارے وہ بھائی ہیں نا ان کے ساتھ اتنے زیاسیاں ہوئی ہیں۔ ستائیس فروری سرپرائز ڈے، بھارت کے لیے بہت بڑا سرپرائز، بھارت کی تاریخ میں اس کے لیے سب سے بڑا سرپرائز، بھارت کی جنگی تاریخ میں اس کے لیے سب سے بڑا سرپرائز، جس کی وہ ایکسپیکٹیشن تک نہیں کر رہا تھا، اور اتنی سوئفٹ ایکسپیکٹیشن ود ان لیس دین 24 آورس۔ اسی لیے 27 فروری کے آپریشن کو آپریشن سوئفٹ ریٹورٹ کا نام دیا گیا۔ میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں میجر عرفان کریم، جو کہ فرسٹ رسپونڈر تھے فرام دا ملٹری سائٹ جب ونگ کمانڈر ابھی نندن کا جہاز کریش ہوا، اس کو مار گرایا ایئر فورس کے شاہینوں نے، شہبازوں نے، اس کے بعد ونگ کمانڈر ابھی نندن کا نہ صرف جہاز پاکستان سائٹ پہ گرا بلکہ وہ خود بھی گرا۔ اینی وے the rest is the story, the rest is the history, but we have میجر عرفان کریم with us۔ میجر عرفان، آپ کو اطلاع کب ملی، کیسے ملی، اور اس وردی کے پیچھے ایک انسان بھی ہے، اس وردی کے باہر بھی ایک پاکستانی ہے، لیکن اس کے اندر کا جو ایک پاکستانی ہے وہ ایک مختلف جذبات رکھتا ہے، تو اس پاکستانی کے جذبات کیا تھا؟ جی اس ٹائم پہلی بات تو یہ ہے کہ 27 فروری تقریباً 10 بجے کے قریب کی یہ بات ہے، تو اس ٹائم جب یہ انسیڈنٹ ہوتا ہے جیٹس آتے ہیں اور ہم یہ سوچ رہے تھے کہ ایک نارمل سرویلنس کاروائی ہے، بٹ ایگزیکٹلی 5 منٹ بعد جب وہاں ایکسپلوژن ہوتا ہے اور ایک فائر بال بنتی ہے اینڈ دی ریکٹ اسٹارٹڈ کمنگ ڈاؤن، اور آن ریسیونگ آرڈرز آئی along with my troops we just rushed towards the site۔ میرے ساتھ 2 سولجر اور بھی تھے۔ پھر مین وائل ہم ایک راستہ جہاں سنداڑ ایک گاؤں ہے وہاں سے ہم گزر کے جب آگے آتے ہیں، یہ کوٹلا ہوڑا ایک اسپیسیفکلی ولیج ہے جس کے بالکل مڈ پوائنٹ پہ یہ انسیڈنٹ ہوتا ہے، اور سویلین ہمیں گائیڈ کرتے ہیں کہ تھوڑا سا سر آگے جائیں، یہاں وہ پیراشوٹ اترا ہوا ہے۔ کتنا ٹائم لگا آپ کو بٹوین دا انسیڈنٹ اینڈ یو ریچنگ دا اسپاٹ؟ ناٹ مور دین 15 منٹس آئی سپوز۔ جی تو جیسے ہی وہ انسیڈنٹ ہوتا ہے پھر ہم جب پہنچتے ہیں تو ایک وہاں چھوٹی سی رج آتی ہے، تو جب میں اور میرے ساتھ 2 سولجر تھے وہ رج کے اوپر جب چڑھتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ایک پیراشوٹ جو اترا ہوا انسان ہے وہ نیچے بھاگ رہا ہے، وہ فیلڈ میں بھاگ رہا ہے، اور ہم اس کے اوپر سے جب دیکھا تو وہ ایک ایریل فائرنگ بھی کر رہا تھا اور سویلین اس کے پیچھے بھاگ رہے تھے۔ تو اس ٹائم 10:30 بجے کا ٹائم ہوگا، تو جب ہم نیچے اس کے پاس پہنچتے ہیں تو ایگزیکٹلی وی گاٹ اینڈ سرکلڈ ہم دیئر، اور اس کے بعد میرے 2 ساتھ سولجر بھی تھے، میں نے اسے آرڈر دیا جسٹ 15 to 20 feet away I ordered him to drop the gun، تو اس ٹائم he did not listen, rather he had the aerial firing۔ پھر اس کے بعد میں نے اسے شاؤٹ کیا، I shouted at him، پھر اس نے ویپن تھرو کیا in the water، پھر میرے ایک سولجر نے اٹھایا، then we recovered many other things also, some confidential documents as well۔ so اس کے بعد پھر اوبیسلی ہی واز ہیونگ ایز یو سین ان ویڈیوز آلسو کہ اس کے اندر مائنر بروزز تھے اس کے چہرے پہ اور بلیڈنگ وغیرہ ہو رہی تھی۔ اس سے پہلے سویلینز وغیرہ ذرا مار چکے تھے، اپنا غصہ وہ نکال چکے۔ ایگزیکٹلی وہ غصہ نکال چکے تھے، دے ور ویری فیوریس اور دے ور ویری چارجڈ۔ تو میری ابھی سویلین سے بات ہوئی ہے آپ سے پہلے، مقامی جنہوں نے اس کو اپریہینڈ کیا، سو وہ سب کہہ رہے تھے کہ ہم تو چاہتے کہ اس کو مار دیا جائے یہیں پر۔ ایگزیکٹلی وہ بالکل اوبیسلی ایک جذبات کا تو یہی اظہار ایسے ہی ہو سکتا تھا، بٹ وہاں سے وائز لوگ بھی تھے، انہوں نے یہ بھی ہمیں کہا کہ اس کو جتنا جلدی آرمی کے یہ ہینڈز میں چلا جائے گا تو یہ سیف ہو جائے گا۔ تو ایز سون ایز وی ریچڈ دیئر، جیسے ہی ہم نے اس کو اپریہینڈ کر لیا تو دے ور کانفیڈنٹ کہ ناؤ از ان سیف ہینڈز، ہی از ان دی ہینڈز آف پاکستان آرمی، اور جس کو وہ بعد میں آپ نے دیکھا ہوگا ایکنالج بھی کرتا ہے کہ ناؤ ایک کیپٹن تھے آرمی کے جنہوں نے مجھے بچایا ہے۔
तो ही रिकग्नाइजेस द एफर्ट. तो ऑब्वियसली हमारे जहन में तो ये ऑब्वियसली था कि हम उसे एक ज़िंदा पकड़ लें और फिर हमें पता लग सके कि दुश्मन की चाल क्या है हमारे में. बट वी आर ऑलवेज रेडी टू डिफेंड आवर मदरलैंड एट ऑल कॉस्ट्स. सर्टेनली इंडीड. जो आपने जो कंडक्ट आपका रहा वो तो एक प्रोफेशनल सोल्जर का था, बट एज आई आस्क्ड कि इस वर्दी के पीछे भी एक पाकिस्तानी है विद फ्लैश एंड बोन्स, विद हार्ट, उसके जज्बात क्या था? यस एग्जैक्टली. अगर देखा जाए तो 1947 से लेकर आज तक जितनी भी कुर्बानियाँ हैं तो इस मुल्क को हासिल करने के लिए एक कुर्बानी है. तो वो सारे एहसास और जज्बात इस इंसान के पीछे होते हैं, ऑब्वियसली वो होते हैं. उस वक़्त जो आपकी एक बतौर इंसान इंस्टिंक्ट थी, वो बचाने की इंस्टिंक्ट थी या एक दुश्मन को आप देख रहे थे, गुस्से की इंस्टिंक्ट थी, क्या इंस्टिंक्ट थी? ये बिल्कुल बचाने की इंसिडेंट थी. अगर उसको हमने मारना होता तो ऑब्वियसली हमारे लिए कोई इशू नहीं था. वी वर 3 एंड ही वाज अलोन. तो जैसे ही हमने उसे देखा तो हमारे जहन में यही था, बल्कि ये जैसे ही अब इंसिडेंट हुआ तो हमारे जहन में ये था कि हम उसको ज़िंदा पकड़ लें, क्योंकि ऑब्वियसली जब वो पकड़ा जाएगा तो कुछ चीज़ें होंगी जो हमें एनिमी के इंटेंशंस पता लग सकेंगी. तो वो अल्हम्दुलिल्लाह हम उसमें कामयाब हुए फिर. और आज 27 फरवरी को इस सरप्राइज डे को 4 साल हो गए हैं. इज़ द इंसिडेंट स्टिल अ सरप्राइज फॉर यू इन योर करियर? यस, इस इज़ एग्जैक्टली अनफॉरगेटेबल. और एक सरप्राइज़ है जो आज भी जो है ना वो जहनों में उसी तरह से नक्श. और इस इंसिडेंट को दोहराते हुए आपके चेहरे पे हल्की सी मुस्कुराहट है, क्यों? यस, वो एक अचीवमेंट है जो कामयाबी की, यस वो एक अचीवमेंट है. फतह की मुस्कुराहट. यस, बिल्कुल ऐसा ही है. एट अ नेशनल लेवल इवन आई वुड से कि इट वाज वंडरफुल अचीवमेंट. और 26 को जब भारत ने वो एक बुज़दिलाना इक़दाम किया था बालाकोट का, जिसमें हमारा एक कौवा मार दिया बेचारा और हमारे कुछ दरख्त शहीद कर दिए, उस वक्त आपके जज्बात क्या थे? बिकॉज द होल ऑफ द नेशन, आई रिमेंबर माई सेल्फ, आई वाज सो डाउन, आई वाज सो फ्यूरियस कि भारत ये कैसे कर सकता है और हमने भारत को जवाब क्यों नहीं दिया इमीडिएटली. आपके बतौर सोल्जर, आपके बतौर पाकिस्तानी क्या जज्बात? जी बिल्कुल, जज्बात तो उसी टाइम से ही वो एक आ गया था. और हमें अपने जो रिप्रेजेंटेटिव थे उन्होंने भी ये बात कर दी कि वी विल रिटेलिएट. तो वो एक चीज़ हमारे जहन में घूम रही थी कि हम छोड़ेंगे. दैट सेज बिहाइंड यू, पाकिस्तान विल रिटेलिएट. एग्जैक्टली, वी रिटेलिएटेड एंड दैट टू वी रिटेलिएटेड इन द डे लाइट. तो फिर वो हमें एक था कि हमारे होगा ये ऐसा, तो हमने कर दिखाया वो. ओके. और उसके बाद जब विंग कमांडर अभिनंदन को रिलीज़ कर दिया गया विद इन फ्यू डेज, तब आपने कैसा महसूस किया? वो अगर देखा जाए तो एक जेस्चर था, पीस जेस्चर था, जिसको ओबियसली दुनिया तो क्रिटिसाइज़ कर सकती है, बट जो इंटरनेशनल लेवल पे इट वाज रिकग्नाइज्ड और इट वाज अप्रिशिएटेड. तो आई थिंक इट वाज अ गुड जेस्चर बाय पाकिस्तान. Being Pakistan Army, we are ready to defend this motherland and we will do it at all costs. इस वक्त मेरे कैमरामैन मोहम्मद कासिम जो विजुअल्स आपको दिखा रहे हैं, ये वो एग्जैक्ट स्पॉट है कि जहाँ पे विंग कमांडर अभिनंदन का जहाज़ आकर गिरा था और जिसके बाद वो सारा 27 फरवरी का एपिसोड हुआ, विंग कमांडर अभिनंदन को पकड़ा गया. इस वक्त मेरे साथ जो 2 मकामी लोग मौजूद हैं, जाहिद अली और जाकिब, ये लोग पहुँचे थे सबसे पहले जहाँ पर जहाज़ गिरा. जाहिद अली, आप ये बताएं कि आपने क्या देखा और आपका जो एक पहला तासुर था 27 फरवरी को, वो क्या था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम. ये था कि मैं एक स्कूल टीचर हूँ, हमारा स्कूल ही थोड़ा सा दूर है. अच्छा. तो हम अपनी तदरीस में मसरूफ़ थे. तो अचानक फ़ज़ा में त्यारों की आवाज़ आई. तो जब आसमान पर निगाह हमने दौड़ाई तो देखा कि 5-6 त्यारे हैं, तो वो चक्कर लगा रहे हैं. और ज़ाहिर है उससे पहले एक दिन पहले जो इंडिया ने ड्रामा किया था बालाकोट के मकाम पर, वो भी फ़ौरन नक्शा वो बात जहन में आ गई. तो थोड़ी सी अजीब सी कैफियत थी कि क्या होने वाला है, क्योंकि ये हमारे लिए एक नया वाक़या था और पहले दफ़ा हम ये देख रहे थे ऐसा कुछ सब कुछ. तो थोड़ी देर बाद एक फ़ायर की आवाज़ आई. तो फिर आगे पीछे से कुछ लोगों ने हमारे साथ रब्ता किया कि कोई इधर फायर हुआ है कोई. हमने कहा कि हमें भी सिर्फ आवाज़ आई है, हमने कुछ देखा नहीं है या हमें कुछ पता नहीं चला, सिर्फ आवाज़ आई है. अभी ऊपर ही देख रहे थे कि इतने में फिर एक ज़ोरदार धमाका हुआ है. तो हमने देखा सामने, अपनी आंखों के सामने ऊपर देखा है कि इस तरफ सामने वो त्यारा जो है वो क्रैश हो रहा था. तो जब त्यारा क्रैश हो रहा था तो हम ज़रा थोड़े से परेशान हो गए. तो अजीब सी कैफियत थी कि ये क्या हो रहा है. तो फिर मेरे पास बाइक थी, मैं वहाँ से बाइक दौड़ा के तो हम वो देख रहे थे सारे ये किधर जा रहा है. तो जब वो त्यारा उस तरफ जा रहा है और एक तरफ वो पैराशूट हमने देखा खुलते हुए, तो अब हमारी जो तवज्जो थी वो त्यारे की तरफ थी कि वो किधर जा रहा है, किस तरफ गिर रहा है. जिस तरफ गिरा है फिर हम दौड़ के वहाँ पर पहुँचे तो उसको आग लगी हुई थी, उसके आगे अंदर से शोले निकल रहे थे और लोग भी मकामी वहाँ पहुँच गए और वो आग उसको भड़की हुई थी. तो हमने वो आग बुझाने की लोगों ने सब ने मिल के कोशिश की. हम आग बुझा रहे थे कि इतने में आर्मी आ गई. ठीक है, तो फिर उन्होंने भी उसको पूरे को एरिया को अपनी तहवील में ले लिया और फिर हमने भी मदद की, उन्होंने भी उसको पूरे को अपने कंट्रोल में ले लिया और आग बुझा दी हमने. तो आपके जहन में था कि शायद ये पाकिस्तान के तैयार हैं?
یہ جب تھا جب آسمان کے اوپر یہ طیارے چکر لگا رہے تھے تو پہلے تو ہم یہ محسوس کر رہے تھے کہ شاید یہ کوئی مشق ہے یا کوئی روٹین میں کوئی کام ان کا ہے، لیکن تھوڑی دیر بعد ہمیں محسوس ہوا کہ ہمیں یہ اندازہ ہوا کہ میرے ساتھ ایک دوست بھی تھے اور بھی تھے، تو ہم نے یہ آپس میں بات کی کہ ایسا محسوس ہے جیسے انہوں نے کسی طیارے کو اپنے مدار میں لے لیا، وہ اس کو اپنی گراؤ میں لے لیا، تحویل میں لے لیا، ٹھیک ہے، اور پھر وہ اس کو یعنی کہ آہستہ آہستہ وہ آگے کی طرف منگلا کی طرف لے کر جا رہے تھے۔ اچھا، اور جب آپ کو پتہ چلا کہ یہ پاکستان کی ایئر فورس نے، پاکستان کے شہبازوں نے بھارت کے 2 طیارے مار گرائے ہیں، تو اس وقت پھر آپ کے تاثرات کیا تھے؟ ذرا دیکھیں، جو بھارت ہے، انڈیا، یہ ہمارا ازلی دشمن ہے، تو انڈیا کا نام سن کے تو ہمارے دل کے اندر جذبات ہو جاتے ہیں، پیدا ہو جاتے ہیں، آگ سی بھڑک اٹھتی ہے، کیونکہ انڈیا تو یہ ہم بالکل یہ ایل او سی پہ رہنے والے تو ویسے ہی، اور ہمارے ادھر ظاہر ہے یہ ابھی تو سیز فائر ہو گیا، اس سے پہلے بھی ہر وقت خوف و ہراس، کبھی ادھر گولے پڑ رہے ہیں، کبھی ادھر فائرنگ ہو رہی ہے، کبھی ادھر سے آواز آ رہی ہے، تو ہر وقت ہمیں اپنی جان کی پڑی ہوتی تھی۔ تو وہ دوسری طرف دیکھیں، مقبوضہ کشمیر میں جو نہتے کشمیریوں پر ظلم و ستم کیا جا رہا ہے، ان کے ساتھ جو بے رحمی کی جا رہی ہے، ان کو جو حق خود ارادیت سے محروم رکھا جا رہا ہے کتنے عرصے سے، تو وہ سب کچھ دیکھ کے تو ویسے بھی انڈیا کے نام سن کے تو ہم جو پاکستانی اور کشمیری ہیں، ہمارے تو جذبات بڑک اٹھتے ہیں۔ تو جب یہ ہمیں پتہ چلا کہ یہ انڈیا کا طیارہ ہے تو ہمیں تو بہت خوشی ہوئی، اور ہمارا جو جذبہ تھا وہ اور بلند ہو گیا۔ ذاکر، 4 سال اب اس واقعے کو ہو گئے ہیں، 27 فروری کے، ابھی بھی یہ یاد تازہ ہے، اور کس قسم کی یاد ہے آپ کے ذہن میں؟ غصہ بڑا آتا ہے پر کچھ نہیں کر سکتے، جو یہ ظلم ہو رہا ہے کشمیریوں پہ، ہمیں غصہ تو آتا ہے پر کر کچھ نہیں سکتے۔ اور جب ابھینندن کو رہا کر دیا گیا، بھارت کے حوالے کر دیا گیا، اس وقت آپ کے تاثرات کیا تھے؟ غصے میں تھے۔ آپ کو اچھا نہیں لگا تھا؟ جی نا۔ آپ کیا چاہ رہے تھے کہ کیا ہوتا، ابھینندن کے ساتھ کیا کیا جاتا؟ اس کو ختم کیا گیا تھا ادھر ہی۔ لیکن جنگی قیدی کے ساتھ تو اسلام بھی کہتا ہے کہ مناسب سلوک کیا جائے، بہتر سلوک کیا جائے، نہیں؟ میں تو کہتا ہوں نہیں، اس کو ادھر ہی۔ آپ کو غصہ ہے کیونکہ آپ یہاں پر بھارت کی جو بربریت ہے اس کو آپ بھارت کی سرکار کی جو بربریت ہے آپ اس کو خود یہاں برداشت کرتے رہتے ہیں۔ جی۔ اس وقت کچھ مزید مقامی بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں کہ جب یہ 27 فروری کا واقعہ ہوا تو وہ یہیں پر موجود تھے، انہوں نے کیا دیکھا، اور آج 27 فروری کے 4 سال مکمل ہو رہے ہیں تو آج یہ کیا محسوس کرتے ہیں۔ میرے ساتھ موجود ہیں سید صابر حسین شاہ، مقصود حسین شاہ اور عارف حسین شاہ صاحب، یہی مقامی ہیں، یہیں پر موجود تھے۔ عارف حسین شاہ صاحب کا جو گھر ہے، اس گھر پہ ابھینندن کے طیارے کا ایک جو پر ہے، جو اس کا پرزہ ہے، وہ آ کے گرا، ان کے گھر کو بھی نقصان پہنچا، گھر والے لیکن خدا کے فضل و کرم سے محفوظ رہے۔ صابر حسین شاہ سب سے پہلے یہاں پر موجود تھے، تو صابر حسین شاہ صاحب آپ نے کیا دیکھا اور اس وقت آپ کے تاثرات کیا تھے؟ یہ 9:45 بجے کا ٹائم تھا اس ٹائم، تو جب جہاز نے اس کو فائر مارا نا تو پتہ چل گیا کہ ایسا اعلان جنگ ہو گیا ہے۔ جہاز کے ٹکڑے گرتے ہوئے ہمارے پورے علاقے میں آپ نے دیکھے؟ وہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھے، 5-6 جہاز تھے، 2 انڈیا کے تھے، 3-4 پاکستانی تھے۔ تو جہاز جب ہوا میں فائٹ ہو رہی تھی، جو کہ اس وقت میرے کیمرہ مین قاسم اگر آپ کو تھوڑی دیر بعد دکھائیں تو ایگزیکٹلی ہم آپ کو وہ ماؤنٹینیس ایریا بھی دکھائیں گے جس کے ایگزیکٹلی اوپر ایئر بورن فائٹ ہو رہی تھی۔ تو جب وہ فائٹ ہو رہی تھی آپ کو اس وقت پتہ چل گیا تھا کہ دیکھ رہا تھا سامنے، آپ کو اس وقت احساس ہو گیا تھا کہ یہ بھارت کے پاکستان بالکل پتہ چل گیا تھا کہ بھارت کا جو طیارہ بھاگ رہا ہے یہ بھارت کا ہے۔ تو اسی ٹائم جو طیارہ بھاگ رہا ہے وہ بھارت کا ہے، وہ اس کے ٹکڑے ہو گئے اسی ٹائم جب وہ ادھر گرا پیچھے ہمارے یہ پیچھے، تو پائلٹ بھی اوپر سے پھر آ رہا تھا، اس کا جو چھتری تھا نا وہ بھی نیچے آ رہا تھا۔ 15 منٹ کے بعد وہ نیچے اترا ہے، اس نے اپنی رسیاں کھول کے بھاگنے کی کوشش کی ہے، پھر اس نے 2-3 اس نے فائر بھی مارے، ویپن اس کے ہاتھ میں تھا، پھر لڑکوں نے اس کو پکڑ لیا۔ اس وقت آپ کے تاثرات کیا تھے؟ اس وقت ہمارے تاثرات یہی تھے کہ اگر مطلب اعلان جنگ ہو گیا تو ہم انشاءاللہ اس کو چھوڑیں گے نہیں، جانے نہیں دیں گے۔ پورے لڑکے جناب 15-20 آ گئے، اس کو گھیر لیا اس دور سے، اتنے میں آرمی آ گئی ہے، پھر آرمی کے حوالے کیا پکڑ کے ہم نے۔ اور آج 27 فروری کو 4 سال مکمل ہو گئے ہیں، تو ابھی بھی یہ یاد تازہ ہے آپ کے ذہن میں؟ ہر سال انشاءاللہ تازہ رہے گی۔ اور کس طرح سے یہ یاد تازہ ہے آپ کے؟ اچھی یاد کے طور پہ یا آپ اس کو ایک جنگ کی یاد قرار دیں گے؟ نہیں جنگ ہے، مطلب ہے دیکھو نا اعلان جنگ ہی تھا یہ مودی کا، یہ بڑا ہم کو صدمہ ہوا ہے کہ اس نے ایسی کارروائی کیوں کی ہے خاموشی سے۔ 26 فروری جب کرے گا تو ہم اس کو ایسے ہی جواب دیں گے انشاءاللہ۔ 26 فروری کو جو بھارت نے کیا اس وقت پھر آپ کے اندر غم و غصہ تھا، ایک ڈاؤن تھے کیونکہ پوری قوم اس وقت غصے میں تھی، اور پوری قوم کے دل میں یہ ایک تھا کہ ہمیں بھارت کو منہ توڑ جواب دینا چاہیے۔ بالکل اس وقت ہمارا یہی پورا پروگرام تھا کہ انشاءاللہ پورا اس کو جواب دیں گے۔
मकसूद हुसैन शाह साहब, आपने क्या देखा और आपके तासुरात क्या थे? देखा है कि मेरे सामने 15 मिनट ऊपर जहाज़ एयरफोर्स हमारी और इंडिया के जहाज़ ऊपर गश्त करते रहे, और 2 दफ़ा इंडिया का जहाज़ बॉर्डर पर गया है। फिर वहाँ से हमारे नौजवानों ने फिर वहाँ से घेर कर फिर वापस ले आए। इधर पीरगली और पूना के ऊपर जो है इनकी फ़ाइट हुई, यानी कि 15 मिनट उसको घेरे में रखते रहे। 2 दफ़ा बॉर्डर पर गया, फिर वहाँ से वापस आए। अगर वो वहाँ से चला जाता, भाग जाता, तो फिर ये नाकाम हो जाता मामला। वहाँ से उन्होंने घेर कर जब इधर लाए तो फिर उसको जेलम की तरफ ले गए। अब जेलम से फिर वो 5-10 मिनट के बाद फिर वो वापस आ गए जहाज़। हमारा जहाज़ ऊपर था और वो इंडिया का जहाज़ नीचे था, और हमारे जहाज़ ने फायर किया और फायर की आवाज़ आई। दूसरी जब आवाज़ आई तो दूसरे जहाज़, इंडिया के जहाज़ के गुब्बारे ऊपर निकले, वो टुकड़े टुकड़े हो गया और वो निसफ में उसको लगी, और बाकी जहाज़ को आग लगी अगले हिस्से को, और वो आग में लगता हुआ से शोला शोला मारते हुए फटकता फटकता उधर वो कोठरा में आकर गिरा। यहाँ पर जब गिरा तो फिर सारी दुनिया दौड़ पड़ी कि ये जहाज़ गिर गया है, तो ये इंडिया का जहाज़ था। तो इस तरह सारे आ गए इधर, और बेशुमार महलूकात आ गई, लेकिन पाक आर्मी ने बचाया कि उन्होंने कहा कि नज़दीक मत जाओ, यहाँ बम होंगे, ये आवाम का नुकसान होगा। फिर उनको दूर रखा, फिर नुकसान नहीं हुआ। लेकिन यह है कि ये एयरफोर्स का बहुत बड़ा कारनामा है, ये तारीख़ में ये रकम हो गया है, और आइंदा इंडिया जो जरूरत नहीं करेगा कि पाकिस्तान की तरफ कोई जहाज़ इधर ले आए, क्योंकि हमारी जदीद टेक्नोलॉजी जो है इसने उसको तबाह बर्बाद कर दिया है पहले जहाज़ को भी। आइंदा भी अगर ऐसी जरूरत करेगा तो इसी तरह वो जवाब होगा। और मैं देख रही हूँ कि ये सारा 27 फरवरी का जब आप एक याद ताज़ा कर रहे हैं आज 4 साल, तो आपके चेहरे पे हल्की सी मुस्कुराहट है। तो हमें खुशी है इस बात की कि हमारे पायलट ने जो है इंडिया का जहाज़ गिराया है, और ये बहुत बड़ी फतह है। ये एक तारीखी जगह बन गई है ये संदाड़ शरीफ में, और सिर्फ मामला इधर है कि मैडम यहाँ पर जो सड़क है ये सड़क नहीं ठीक। ये सड़क बनाई तो है, किलोमीटर सड़क जो है ना, ये कच्ची सड़क, यहाँ पर कार नहीं आ सकती। बड़े बड़े दूर से आज़ाद कश्मीर पाकिस्तान से लोग आते हैं, लेकिन यहाँ आकर पैदल चलते हैं तो फिर वो बड़े परेशान होते हैं। तो आपकी हुकूमत से ये अपील है, आज़ाद कश्मीर की हुकूमत से, कि यहाँ पे सड़क बना, ये सड़क कम अज़ कम पक्की होनी चाहिए ताकि ये यादगार तक लोग आसानी से आएँ। तो फिर यहाँ देखें नज़ारा कि किस तरह वो अभी लंदन को पकड़ा गया, किस तरह जहाज़ नीचे गिरा, वो जगह भी देखें जहाँ जहाज़ नीचे गिरा है, वो जगह देखें जहाँ अभी लंदन को पकड़ा है, जहाँ पैराशूट उसका गिरा है। ये सारा नज़ारा इस जगह से तमाम जगह नज़र आती है, और मकामी आबादी के लिए भी आसानी हो जाएगी, आसानी हो जाती है ये मकामी आबादी के लिए। अच्छा, आरिफ हुसैन शाह साहब, आपके घर पर आकर अभिनंदन के तैयारे का एक हिस्सा गिरा, पुर्जा गिरा, उसका पर गिरा, आपके घर को नुकसान पहुँचा? थोड़ा नुकसान पहुंचा है, लेकिन इतना नहीं पहुंचा। लेकिन हमें खुशी इतनी है कि घर वाले आपके महफूज रहे थे? बिल्कुल, अल्हम्दुलिल्लाह, सामने पूरी फैमिली सामने खड़ी देख रही थी। जब उसको 2 शेल लगे तो वो क्रश हो गया। तो मैंने बोला कि घर वालों को अंदर हो जाओ, ये गिर रहा है। तो जब अंदर हुआ तो मैंने एक टंकी पहले देखी ऊपर से आती हुई, वो 12 फुट लंबी थी, बड़ी मोटी थी। तो मैंने सोचा कि ये शायद कोई मज़ाइल होगा, तो मैंने घर वालों को बोला कलमा पढ़ लो, हो सकता कि ये मज़ाइल हो, तो ये पूरा संदार तबाह हो जाएगा। जब वो नीचे गिरी तो उसकी आवाज़ नहीं आई, मैंने देखा तो वो टंकी थी। इतने में ऊपर देखा वो पार आ रहा था, वो गिरा उधर शेड के साथ लगा, शुक्र लगा इतना नुकसान नहीं हुआ हमारा। लेकिन जाने नुकसान बिल्कुल पूरे संदार का नहीं हुआ, हज़ारों के टुकड़े गिरे उधर। तो हमें तो फ़ख्र है अपनी फ़ौज पर, अपने आर्मी चीफ पर, कि हमारे जितने भी जवान हैं बहुत दलेर और बहादुर और दलेराना निज़ाम किया उन्होंने। हमारा सर फ़ख्र से बुलंद हो गया। हमें इतनी खुशी है कि हम बता नहीं सकते, और चैलेंज करते हैं भारत को, मोदी को, ख़ासकर मोदी को, उसने जो मज़ालिम दौड़े हैं ना मकबूजा कश्मीर में, वो बंद करे, वरना हम इतना जज्बा हम है कि हम सिविलियन पे उधर जा सकते हैं उसका बदला लेने के लिए। तो हुकूमत को भी चाहिए कि वो बंद कराए मज़ालिम। हमारे वो बहन भाई हैं जिन पर वो मज़ालिम कर रहा है, तो बैनुल-अक़वामी सतह पर भी उनको अपील करते हैं कि वो ये जितने मुलाजिम कर रहा है वो बंद करे। कत्ल गार्द कर रहा है, वो काफर है ना, वो हमेशा झूठ बोलता है। उसने झूठ के पीछे आड़े आकर उसने बहुत कुछ कहा कि जहाज़ नहीं गिरा, ये नहीं गिरा, वो नहीं गिरा। 2 जहाज़ उसके गिरे, एक उस तरफ गिरा, एक हमारे घरों में गिरा है। हाँ, ये कहीं भी नहीं लिखा हुआ कि जहाज़ नहीं गिरे उसके। तो हम आपका बहुत शुक्रिया अदा करते हैं कि इतनी दूर से हम आए और हमारे संदाड़ शरीफ का नाम रोशन किया,
اور अपील करते हैं गवर्नमेंट से भी और आर्मी से भी ये सड़क बनाएं जहाँ आसानी से आ जा सके बंदा। थैंक यू, आपने बहुत मुश्किल रास्ता गुजार कर इधर पहाड़ी पर आए हैं, हम आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं और इंशाल्लाह आइंदा भी उम्मीद रखेंगे कि आइंदा साल भी ये दिन खुशी का बनाएंगे। कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक एयरफोर्स जिंदाबाद। The tea is fantastic. The tea has been fantastic and the tea would be fantastic. ये पाकिस्तान का वो सरप्राइज एलिमेंट है, ये पाकिस्तान का वो सरप्राइज मैसेज है इंडिया को, इंडिया समेत पाकिस्तान के तमाम दुश्मनों को कि जिनके दिल में ज़रा सी भी कोई मैल पाकिस्तान की तरफ बाकी है, ख़ास तौर पे भारत के लिए, क्योंकि 26 फरवरी भारत ने पाकिस्तान की फ़ज़ाई हदूद को ख़िलाफ़ वर्जी की, अमन की खिलाफ वर्जी की, बैनुल अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी की, जिसका पाकिस्तान ने अपना जवाबी दिफा का हक महफूज रखते हुए उसको रिटेलिएट किया, उसको रिस्पॉन्ड किया। लेकिन जैसे कि मैंने कहा, द टी इज़ फैंटास्टिक, द टी हैज़ बीन फैंटास्टिक एंड द टी वुड ऑलवेज बी फैंटास्टिक। पाकिस्तान की तरफ जो भी मैली नज़र उठा के देखेगा उसको तहस नहस कर देंगे, उसका तिया पांचा कर देंगे और भरपूर मेहमान नवाजी करेंगे। ये पाकिस्तानी कौम का पैगाम है, ये पाकिस्तानी फ़ौज का पैगाम है। बार बार कह रहे हैं कि पाकिस्तान एक अमन पसंद पुरअमन मुल्क है, अमन से प्यार करने वाले लोगों का मुल्क है, लेकिन जंग अगर मुसल्लत की जाएगी तो फिर हम रिटेलिएट करना भी और अपनी धरती को डिफेंड करना भी जानते हैं। 27 फरवरी के दिन इस बात को याद रखने की भी ज़रूरत है कि 2019 में भारत ने जब अटैक किया 26 फरवरी का पाकिस्तान के ऊपर, एक फेल्ड अटैक जो कि सिर्फ पॉलिटिकल गेन्स के लिए था, उसके पीछे मकसद मोदी सरकार का अपने कुछ रियासतों में इंतखाबात को जीतना था। इस साल फिर भारत की मज़ीद रियासतों में इंतखाबात आ रहे हैं, बावजूद इसके कि 26 फरवरी 2019 का वाक़या जिस चीज़ को बुनियाद बना के, पुलवामा अटैक को बुनियाद बनाकर किया गया, वो पुलवामा एक ड्रामा था, वो भारत की सरकार का अपना एक तैयार करदा ड्रामा था। वो ड्रामा दुनिया के सामने एक्सपोज हो चुका है, उसमें बहुत से सवालात जन्म ले चुके हैं। आदिल के बारे में सबसे बड़ा सवाल तो ये जनरेट होता है कि आखिर उसको 6 बार गिरफ्तार करके उसको रिहा क्यों किया गया। BSF का जो कंडक्ट है, CPRF का जो कंडक्ट है, ये सब क्वेश्चनेबल है, इन सब पे बहुत बड़े बड़े सवालिया निशान हैं। भारत के अंदर से सवालात उठ रहे हैं, भारत के सहाफ़ी, भारत का मीडिया, भारत के दानिश्वर पुलवामा अटैक के हवाले से सवाल उठा रहे हैं। भारत इसके हवाले से कोई भी सबूत ना तो पाकिस्तान को फराहम कर सका है आज तक इतने सालों के बाद भी, और ना ही कोई इंटरनेशनल कम्युनिटी को सबूत दिखा चुका है। जबकि 26 फरवरी 2019 का जब भारत ने एक बुज़दिलाना इक़दाम किया पाकिस्तान में बालाकोट का एक फेल्ड एक अटेम्प्ट की, उसके बाद से पाकिस्तान ने इस एरिया को यहाँ पर विज़िट करवाया, ना सिर्फ फ़ॉरेन डिप्लोमेट्स को बल्कि फ़ॉरेन मीडिया को भी। पाकिस्तान ने इससे खोला कि आए देखें कि यहाँ पर भारत की मीडिया ने शोर मचा दिया कि जी सैकड़ों लोग मार दिए और इसको बहुत बड़ी फ़तह के साथ, एक खोखली, एक झूठी फ़तह के साथ इसको ताबीर करना शुरू कर दिया। और इमीडिएटली पाकिस्तान ने इस एरिया को ओपन किया। ओपन तो खैर ये एरिया पहले से ही है, लेकिन यहाँ पे विजिट अरेंज करवाए गए, फॉरेन डिप्लोमेट्स को दावत दी गई कि वो खुद आकर यहाँ पर देखें, वो खुद आकर यहाँ पर देख के गए। फॉरेन मीडिया खुद आके यहाँ पे कवरेज करने के लिए कवरेज करके गया, पाकिस्तान के मीडिया ने कवरेज की। आज 27 फरवरी को हम बार बार भारत को ये याद दिला रहे हैं कि दोबारा इस किस्म की हरकत करने का सोचा भी तो फिर चाय मौजूद है। 27 फरवरी 2019 को भारत याद रखे कि उसके साथ सुलूक क्या हुआ था, मोदी सरकार याद रखे, क्योंकि भारत में एक बार फिर से इलेक्शंस आ रहे हैं और इलेक्शन जीतने के लिए भारत की मोदी सरकार अपने जनूनी, अपने इंतहा पसंद, अपने RSS आइडियोलॉजी के तहत कुछ भी करने की मज़मूम सलाहियत रखती है। सो पाकिस्तान का बस ये एक रिमाइंडर है, 27 फरवरी को पाकिस्तान का एक पैगाम है और ये पैगाम भारत तक बहुत अच्छे से पहुंच चुका होगा। कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाइंदाबाद।